बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अम्मा, आज तो लगता है कि हम इसी बरसती बारिश में ही मर जाएंगे। मैं खौफज़दा नज़रों से छत को देख रही थी, जो गारे की तरह टपक टपक कर नीचे गिर रही थी। बाहर तेज बरसती बारिश और खौफनाक गरजते बादलों का राज था। मुझे बारिश का इतना खौफ न था जितना खौफ मुझे अपनी इस टपकती हुई छत का था। वैसे भी हमारा कच्चा पक्का मकान था। बारिश हर साल आती थी और छत हल्की हल्की टपकती। मैं और अम्मा अक्सर ही छत की लिपाई वगैरह कर देते, लेकिन इस खौफनाक बरसती हुई बारिश को 1 महीने से ज़्यादा का वक्त हो गया था। बारिश थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। मेरे छोटे बहन भाई हमारे साथ जाग रहे थे। मुझे उनकी मासूम सूरत देखकर तरस आ रहा था। सर पे जब कोई साहिबान न हो तो शायद अपना आप यूं ही बेसहारा लगता है। अचानक ही एक जोरदार धमाका हुआ और हमारे घर के सहन की कच्ची दीवार नीचे जा गिरी थी। मुझ समेत सबकी चीखों की आवाज़ उस छोटे से कमरे में बुलंद हुई थी। मैं अपने होश व हवास खो चुकी थी, क्योंकि हमारे घर की दीवार पूरी गिर गई थी। जो एक पर्दा हमारे घर का बना हुआ था वो पूरी तरह ढेर हो गया था। इस बरसती हुई बारिश में बाहर सहन में जाकर खड़ी हुई और आंसू से रोने लगी। अम्मा आवाज़ दे देकर मुझे अंदर बुला रही थी, लेकिन मैं थी कि अपने होशो हवास खोकर अपनी इस गिरी हुई दीवार को देखे जा रही थी। सुबह तक तूफान तो थम चुका था, लेकिन हमारा घर बर्बाद होकर रह गया था। छोटे से सहन की एक साइड की पूरी दीवार गिर चुकी थी। मोहल्ले वाले आकर अफसोस का इजहार कर रहे थे, लेकिन अम्मा और मैं बैठकर रो रहे थे। फिर मोहल्ले वाले भी हमारी तरह गरीब लोग ही थे। वो भला हमारे लिए क्या कर सकते थे। फिर लोगों ने मशवरा दिया कि जब तक ये दीवार बनाने की सकत नहीं, इसके लिए यही बेहतर है कि पर्दा करने के लिए कपड़ा लगा लो। यूं हमने एक पुरानी सी चादर ली और उस गिरी हुई दीवार की जगह पर वो कपड़ा बांध दिया। इस मकान की हालत इतनी खस्ता हाल हो रही थी कि ऐसे लगता था वो कभी भी ढह जाएगा। फिर दूसरी रात मैं और अम्मा पूरी रात सो न सके थे। ऐसा लगता था कि अभी कोई पर्दा हटाकर हमारे घर के अंदर घुस आएगा। मौसम के तेवर आज भी अच्छे ना थे। जब अम्मा की हालत नींद से बेहाल हो गई तो मैंने अम्मा को कहा कि अम्मा, मैं जाग रही हूँ, आप सो जाएं। नीचे कच्चे फर्श पर चटाई बिछी हुई थी और वो बेचारी वहीं लेटकर सो गई। छोटे बहन भाई भी सोए पड़े थे। मैं अकेली ही जाग रही थी। अभी आधी रात ही गुजरी थी कि अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे पर्दे के पीछे कोई खड़ा हो। उसके 2 पाँव मुझे पर्दे के पीछे से नजर आ रहे थे। मैं खौफ से बौखला गई। फिर उठकर खड़ी हुई और पर्दा हटाकर देखा तो मेरे आसान खता हो गए, क्योंकि वहाँ एक काली चादर ओढ़े अजनबी खड़ा था। अंधेरी की वजह से उसकी शक्ल वाज़ेह नहीं थी। हल्की हल्की बरसती बारिश में वो बारिश में खड़ा भीग रहा था। मैं अंदर से डरी हुई थी, लेकिन उसके सामने अपने आप को डरा हुआ जाहिर नहीं कर रही थी। इसीलिए कड़क अंदाज में उससे पूछने लगी कि कौन हो तुम और यहाँ क्यों खड़े हो। चादर में छुपी हुई उसने काली आंखों से मुझे देखा और कहने लगा कि मैं मुसाफिर हूँ और भूखा भी। क्या एक रात के लिए मुझे खाना और रहने के लिए जगह मिल सकती है। अब इस खराब मौसम में वो शख्स मजबूर नजर आ रहा था, इसीलिए मैंने उसे अंदर आने का कह दिया। रात के बचे हुए थोड़े से चावल पतीले में पड़े थे। मैंने प्लेट में वही निकाले और उसे खाने के लिए दे दिए। अम्मा बेखबर सो रही थी। मैं उन्हें उठाकर परेशान नहीं करना चाहती थी। वो चावल ऐसे खा रहा था जैसे बरसों का भूखा हो। छोटा सा एक कमरे का तो हमारा घर था। कमरे के कोने में वो भी दुबका हुआ बैठा था और फिर चादर अपने मुंह तक ली और वहीं पर दीवार से टेक लगाए लगाए सो गया। उस अजनबी की मैं यूं बेफिक्री सोने पर हैरान थी। मुझे तो एक पल को नींद नहीं आ रही थी। खौफ भी महसूस हो रहा था कि कहीं वो कोई चोर या डाकू ना हो। लेकिन अगर वो चोर या डाकू भी होता तो भला उसे हमारे इस गरीब झोंपड़ी में क्या मिल जाता। मेरे जहन में माजी की तल्ख यादें आने लगी। अम्मा ने बड़े प्यार से मेरा नाम शहजादी रखा था, लेकिन सिर्फ मैं नाम की ही शहजादी थी। किस्मत मेरी भिखारनों जैसी थी। मैं अम्मा अब्बा की पहलोटी की औलाद थी। अब्बा एक मजदूर थे। वो किसी ठेकेदार के साथ काम किया करते थे। एक दिन अचानक वो किसी मकान में काम कर रहे थे कि अचानक से घर की दीवार अब्बा के ऊपर गिरी। दीवार गिरने की वजह से अब्बा मौके पर ही मर गए। हमारे घर में तो कोहराम मच गया था। सबसे छोटा वाला मेरा भाई सिर्फ 2 साल का तो था। अम्मा तो भरी जवानी में बेवा हो गई थी। मैं उस वक्त 10 साल की थी, लेकिन मैं हालात को अच्छी तरह समझती थी। जब तक अब्बा जिंदा रहे बाहर निकलने की ज़रूरत पेश ना आई। हालांकि घर में हम रूखी सूखी ही खाते थे, लेकिन फिर भी घर का गुजारा चल रहा था। जिस दिन अब्बा का इंतकाल हुआ था, इत्तेफाक से उस दिन घर में कुछ भी न था।
फिर अब्बा का जो ठेकेदार था उसी ने अब्बा की तजहीज़ व तदफीन की थी। 2-4 पैसे वो अम्मा के हाथ पर थमा गया और चला गया। अब अगर अम्मा बेचारी इद्दत में बैठी तो फिर शायद हम फाकों से मर ही जाते। इसीलिए उन्होंने इस बात पर अब्बा की कब्र पर जाकर माफ़ी मांगी कि मैं इद्दत में नहीं बैठ सकती, अगर बैठ गई तो मेरे बच्चे बेचारे भूखे मर जाएंगे। फिर अम्मा काम की तलाश में मारी मारी फिरने लगी। मैं घर के हालात अच्छी तरह से समझती थी, इसीलिए दिन रात परेशान रहने लगी कि एक जानने वाली थी जिसने अम्मा को एक कपड़े बनाने वाली फैक्ट्री में नौकरी दिलवा दी। अम्मा वहाँ कपड़ों के फालतू धागे वगैरह काट कर काम कर रही थी। यूँ फैक्ट्री की लगी बंदी आमदन से घर का गुजारा बस चल रहा था। लेकिन बुरा हुआ उन हर साल आने वाली बारिशों का, जिसने हमारे घर को बिल्कुल ही उजाड़ कर रख दिया। हर साल ही बारिशों में ये छत ऐसे टपकती कि लोग हमें डराते रहते कि तुम्हारी छत ऐसी है कि कभी भी गिर सकती है, इसलिए जल्दी तुम लोग अपना कोई दूसरा बंदोबस्त कर लो। लेकिन अम्मा बेचारी इतने पैसे कहाँ से लाती कि हम कोई दूसरा मकान खरीद लेते या इसी मकान को दोबारा से तामीर कर लेते। और फिर इस साल जो बारिश आई तो उसने हमारी दीवार को ही गिरा दिया। हमारे घर का पर्दा तो बिल्कुल ही ख़त्म होकर रह गया। मैं इसी बात पर परेशान सी बैठी थी। अब मैं 20 साल की हो चुकी थी और मुझसे छोटे बहन भाई भी धीरे धीरे जवान हो रहे थे। मैं अम्मा की लाख मिन्नतें करती कि मुझे भी अपने साथ फैक्ट्री में काम दिलवा दो ताकि घर का अच्छा गुजारा हो जाए और हम चंद पैसे जमा करके अपने घर को दोबारा से तामीर कर लें। लेकिन अम्मा थी कि मानती ही नहीं थी। कहती थी कि फैक्ट्री का माहौल बहुत ख़राब होता है, मैं तुम्हें कैसे वहाँ लगवा दूँ। माजी को सोचते सोचते न जाने मेरी कब आंख लग गई। सुबह जब मेरी आंख खुली तो मैं हैरान रह गई। वो अजनबी तो घर से गायब था। अम्मा को तो उसके बारे में कोई खबर भी ना थी। वो चुपके से आया और चुपके से ही चला गया। मैं हैरत से सोच रही थी कि अम्मा को इस बारे में बताऊं या नहीं। फिर ये सोच कर ना बताया कि बिला वजह ही अम्मा के दिल में वहम आ जाएगा कि न जाने कौन अजनबी था जो यूं आधी रात को हमारे घर आ गया था। मौसम आज भी अबर आलूद था और मौसम की इसी खराबी की वजह से अम्मा बेचारी फैक्ट्री भी ना गई थी। अम्मा ने ही नाश्ता बनाया था। मैं यूं ही बेदिली से नाश्ता कर रही थी। फिर अम्मा मुझे कहने लगी कि जैसे ही फैक्ट्री खुलती है तो मैं जाकर फैक्ट्री के मालिकान से एडवांस की बात करती हूँ ताकि किसी तरह भी करके ये गिरी हुई दीवार तो इसको दोबारा तामीर करके घर का पर्दा तो ढक ही लिया जाए। खुदा खुदा करके धूप ने अपना चेहरा दिखाया। जैसे ही धूप निकली तो बस्ती में रहने वाले सारे ही लोगों के चेहरे पर खुशी नजर आने लगी। मैं इससे भी हमारी बस्ती में सारे ही तो गरीब लोग रहते थे। किसी का घर किराए पर था तो किसी के सर पर कमाने वाला ना था। यहाँ कोई किसी से मदद भी नहीं मांग सकता था क्योंकि सभी बस लगी बंधी तनख्वाह पर ही अपना गुजारा कर रहे थे। गली में बारिश का पानी जमा था और मेरे छोटे बहन भाई वहीं जाकर खेल रहे थे। अम्मा बार बार उन्हें मना कर रही थी कि गंदे पानी में ना खेलो, बीमार हो जाओगे, और अगर बीमार हो जाओगे तो फिर भला हम इन्हें कहाँ से दवाई दिलवाते, क्योंकि महीने के आखिरी दिन थे। तनख्वाह मिलने में भी 4-5 दिन बाकी थे। दूसरी रात को मैं बेतहाशा थकी हुई थी क्योंकि पूरा दिन ही मैंने घर से कीचड़ को साफ कर करके बमुश्किल रहने के काबिल बनाया था। एक छोटा सा कमरा, छोटा सा सहन और बड़ी मुश्किल से थोड़ी सी जगह में एक बाथरूम बनाया हुआ था। अब रात हो चली थी और छोटे बहन भाई चूंकि पूरा दिन खेलते रहे थे इसीलिए थक हार कर बिस्तर पर पड़े सो रहे थे। आज भी आसमान पर बिजली चमक रही थी लेकिन हमारी तरफ बारिश नहीं हो रही थी। मौसम की हालत बता रही थी कि ज़रूर कहीं किसी दूसरी जगह पर बारिश हो रही है। अम्मा भी मुझसे मुस्तक़बिल की बातें करते करते नींद की आगोश में चली गई। इतना ज़्यादा थका होने के बावजूद भी मुझे नींद नहीं आ रही थी। अभी मैं गुनूदगी में गई ही थी कि अचानक मुझे पर्दे के पास एक साया सा खड़ा हुआ नजर आया। मैं चौंक कर उठी, पर्दे की तरफ देखा तो हैरान रह गई। वही कल वाला अजनबी पर्दे के पास खड़ा, चादर पहने मुझे यूँ देख रहा था जैसे अंदर आने की इजाज़त मांग रहा हो। मुझे उसे देखकर बहुत गुस्सा आया। मैं उठकर उसके पास गई तो कहने लगा, आज भी कहीं मजदूरी न लगने की वजह से पूरे दिन से कुछ नहीं खाया है। अगर आज की रात खाना और रहने का ठिकाना दे दो तो तुम्हारी मेहरबानी होगी। मुझे उसकी बात सुनकर गुस्सा आया था क्योंकि हम खुद भी तो गरीब लोग थे। फिर वो रोज़ रोज़ हमसे खाना मांगने आ रहा था। लेकिन मेरा दिल चूँकि बहुत नर्म तबीयत का मालिक था इसीलिए मैंने उसे कह दिया कि अंदर आ जाओ। फिर रात के इस पहर मैंने चूल्हा जलाया और रखी हुई आटे से रोटी बनाकर थोड़ा सा सालन उस अजनबी को दे दिया। आज मैं किसी हाल में भी सोना नहीं चाहती थी, बल्कि उससे पूछ कर ही रहती कि आखिर ये इस बस्ती में क्या कर रहा है और क्या इसके माँ बाप नहीं है जो ये रोज़ रोज़ मदद मांगने के लिए
हमारे इस गरीब खाने पर आ जाता है। उसने जल्दी जल्दी रोटी खाई और उस दिन की तरह ही कोने में दुबक कर बैठ गया। फिर मैं उससे कहने लगी कि तुम रोज रोज खाना मांगने आ जाते हो, देखो तुम हमारे हालात नहीं जानते हो कि हम खुद भी गरीब लोग हैं, बड़ी मुश्किल से दो वक्त की रोटी खाते हैं, किसी तीसरे बंदे का बोझ हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। बजाय तुम दूसरों की मदद करने के तुम खुद हमसे मदद मांगने आ जाते हो। वो सर झुकाए बैठा रहा और फिर कहने लगा कि बस चंद दिन की बात है, इसके बाद मैं वापस चला जाऊंगा। 3-4 घरों में मैं खाना मांगने गया था, लेकिन सभी ने मुझे झिड़के लगाकर भगा दिया। वो लोग ये समझ रहे थे कि शायद मैं कोई भिखारी हूँ, लेकिन मैं तो एक मजदूर हूँ, नौकरी करने के लिए बड़ी दूर से इस बस्ती में आया था। फिर मैंने उसे गौर से देखा और कहने लगी कि क्या तुम्हारे माँ बाप नहीं हैं जो तुम यूँ मारे मारे फिरते हो? मेरा ये सवाल सुनकर उसके चेहरे पर उदासी सी आ गई और वो उदास लहजे में मुझसे कहने लगा कि माँ बाप होते तो आज मैं यूँ तनहा ना अपनी ज़िंदगी गुजार रहा होता। अब तो सिर्फ कमाता हूँ तो अपनी ज़ात के लिए, कभी मजदूरी लग जाती है तो कभी भूखे पेट सोना पड़ता है। मुझे ना चाहते हुए भी उस पर तरस आ रहा था। फिर मैं भी उसकी बातें सुनकर उदास हो गई और कहने लगी कि तुम देख रहे हो कि हमारे घर की क्या हालत है। बारिश की वजह से हमारे घर की दीवार तक गिर गई है और लगता है कि अब की बारिश आई तो शायद ये हमारे घर की छत भी गिर जाए, फिर तो हमारे पास रहने का ठिकाना भी नहीं रहेगा। उसने गिरी हुई दीवार की तरफ गौर से देखा और फिर कहने लगा अगर तुम चाहो तो मैं इस घर की तामीर करवाने में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। मैंने बहुत से लोगों के घर तामीर करवाए हैं, मैं एक मजदूर रहा हूँ, शुरू ही से इतना तजर्बा तो है कि तुम्हारे कच्चे मकान से पक्के मकान में बदल दूंगा। उसकी ये बात सुनकर मैं हैरान रह गई। फिर कहने लगी कि घर बनाने के लिए अच्छे खासे सरमाए की ज़रूरत होती है, जबकि हमारे पास तो फूटी कौड़ी तक नहीं अपने घर को बनाने के लिए। मेरी बात सुनकर वो अजनबी कहने लगा तुमने 2 दिन खाना खिलाकर मुझे अपना गुलाम बना लिया, अब फिक्र न करो, तुम्हारे इस घर को बनाने की जिम्मेदारी मेरे ऊपर है। उसकी बात सुनकर खामोश रही। मुझे लगा बस ये ऐसे ही कह रहा है। फिर यूं ही बैठे बैठे मैं न जाने कब गुनूदगी में चली गई, मुझे पता ही न चला। उस दिन की तरह जब मैं सुबह सोकर उठी तो घर से गायब हो गया था वो। अम्मा को आज फैक्ट्री जाने की जल्दी रही थी, इसीलिए मैं सुबह सुबह ही उठकर जल्दी जल्दी नाश्ता बना रही थी। हमारी बस्ती में एक नेक औरत रहती थी जो गरीब बच्चों को स्कूल में पढ़ाया करती थी। उसी के पास मेरे छोटे बहन भाई पढ़ने जाया करते थे। वो किताबें और कापियाँ भी उन्हें फ्री में दे दिया करती थी। मुझे भी पढ़ने का बहुत शौक था। मैंने बमुश्किल उनसे उर्दू पढ़ना सीख ली थी और थोड़ी थोड़ी मुझे अंग्रेज़ी भी आती थी। मैं अखबार वगैरह को देखकर बआसानी उर्दू पढ़ लिया करती थी। छोटे बहन भाई उसी औरत के पास स्कूल पढ़ने चले गए थे, तो दूसरी तरफ अम्मा भी फैक्ट्री चली गई थी। अब मैं घर पर उदास ही बैठी थी। अम्मा ने बराबर वाली जमीला खाला को मेरा ख्याल रखने का कह दिया था, क्योंकि हमारी दीवार गिरी हुई थी और इसीलिए डर था कि कहीं कोई आवारा या लफंगा इंसान इस तरफ ना आ जाए, क्योंकि इस बस्ती में अक्सर नशई लोग भी घूमते फिरते रहते थे। अभी मैं अंदर चटाई पर लेटी ही थी कि अचानक मुझे सहन में कोई खड़ा हुआ नजर आया। घर पर मैं अकेली थी, इसीलिए घबरा गई। फौरन सहन में आकर देखा तो वही अजनबी नौजवान खड़ा था। आज उसकी शक्ल भी वाज़ेह थी। उसकी काली आंखें इंतहाई खूबसूरत नजर आ रही थी। सहन में खड़ा वो मुझे गौर से देख रहा था और फिर कहने लगा कि मैं अपने साथ ही लाया हूँ, आज हम ये दीवार खड़ी कर देंगे। उसकी बात सुनकर मैं हैरानी से उसे देख रही थी। भला दीवार वो बिना किसी सामान के कैसे खड़ी कर सकते थे? इस दिन दीवार को खड़ी करने के लिए ईंटों की भी तो ज़रूरत थी, लेकिन ईंटें भला कहाँ से आती? फिर वो मुझे कहने लगा तुम अंदर जाकर कमरे का दरवाज़ा बंद करके बैठ जाओ, मेरे साथ ही आएंगे और थोड़ी ही देर में वो अपना काम ख़त्म करके चले जाएंगे। अब मैं सजनबी की हिदायत लेकर अंदर जाकर बैठ गई थी, लेकिन शदीद कश्मकश का शिकार थी और डर भी लग रहा था कि अम्मा तो मुझे बहुत डांटेंगी। मैंने किसी अजनबी को अंदर आने की इजाज़त कैसे दे दी? और अगर मोहल्ले पड़ोस के किसी इंसान ने देख लिया तो मेरे साथ ही अजनबी लोग मौजूद हैं तो न जाने क्या समझेंगे। फिर भी मैं कमरे का टूटा हुआ दरवाज़ा बंद करके बैठ गई। थोड़ी देर बाद मुझे ऐसी आवाज़ आई जैसे बाहर मजदूर काम कर रहे हो। मैंने दरवाजे की झुर्रियों से आंख लगाकर देखा तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि काले लिबास में मलबूस एक नहीं 10-12 लोग थे जो इस तरह से दीवार बना रहे थे जैसे कोई जादू की छड़ी घुमा दी गई हो। वो किसी रोबोट की तरह काम कर रहे थे और उनके साथ खड़ा वो अजनबी नौजवान उन्हें हिदायत दे रहा था और वो बराबर उस दीवार को बनाते जा रहे थे। मैं हैरान रह गई थी कि इतनी सारी तादाद में ये नौजवान भला उन लोगों को कैसे लेकर आया था। फिर थोड़ी ही देर बाद उसने कमरे का दरवाज़ा खटखटाकर मुझे बाहर आने को कहा था। मैं ये देखकर बहुत हैरान हो गई थी कि दीवार पूरी तरह से बन चुकी थी और कहीं से भी ये नहीं लग रहा था कि ये कल दीवार यहाँ पर मौजूद ही नहीं थी।
मुझे तो बहुत खुशी हो रही थी। फिर मैं उस अजनबी नौजवान का शुक्रिया अदा करने लगी और उससे कहने लगी कि तुमने आज हम पर बहुत बड़ा एहसान किया है। तुम नहीं जानते कि मैं और अम्मा इस वजह से कितने परेशान थे। वो कहने लगा, तुम फिक्र न करो, मैं अभी इस तुम्हारे पूरे घर को बनाने में तुम्हारी मदद करूँगा, और जो तुम्हारी कच्ची छत टूट फूट का शिकार है ना, उसे भी मैं बिल्कुल ऐसा कर दूंगा जैसे वो नई हो। ये कहकर जैसे वो चुपके से आया था वैसे ही चला गया, और मैं दिल में सोचने लगी कि अम्मा शाम को आएंगी तो हैरान रह जाएंगी। और फिर वाकई में ऐसा हुआ। जैसे ही अम्मा फैक्ट्री से थकी हारी आईं तो हक्का बक्का खड़ी रह गईं। वे कहने लगी, शहजादी, ये कैसे हो गया? क्या कोई जिन भूत आए थे जो एक ही दिन में ये दीवार खड़ी करके चले गए? अम्मा वो खुश और हैरान थी। छोटे बहन भाई भी खुश हो रहे थे कि चलो, अम्मा के सर से एक जिम्मेदारी तो दूर हुई। फिर मैं अम्मा से कहने लगी कि मैंने तुमसे एक बात छुपाई। फिर अम्मा को सारी बात बता दी कि किस तरह 2 दफ़ा एक अजनबी रात के वक्त इस घर में आया तो मैंने उसे तुमसे पूछे बगैर खाना और रहने के लिए जगह दे दी थी। उसी अजनबी ने सूखे खाने के बदले मुझे ये सिला दिया है और हमारी दीवार को एक ही दिन में बनाकर चला गया। अम्मा कहने लगी कि बेटा, तूने तो नेकी की थी, फिर तुझे क्या ज़रूरत थी उसका ये एहसान लेने की? किसी भूखे को खाना खिलाना तो सवाब का काम है। फिर मैं अम्मा को खुशी खुशी बताने लगी। वो कह रहा था कि अब मैं तुम्हारे पूरे घर को बिल्कुल नया बना दूंगा। अम्मा कहने लगी कि अब वो आए तो मुझसे भी मिलवाना, ताकि मैं भी तो देखूं कि आखिर वो कौन है। दूसरे दिन मैं बड़ी शिद्दत से उस अजनबी का इंतज़ार कर रही थी। जैसे ही दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैं भाग कर दरवाज़ा खोलने गई। दरवाजे पर पड़ोस वाली खाला जमीला थी, जो अंदर आई और कहने लगी कि कल तक तो तेरी माँ कह रही थी कि मेरे पास तो 1 रुपया भी नहीं है, और देखो तो सही, तुम लोगों ने तो रातों रात ये गिरी हुई दीवार भी खड़ी कर ली। उनकी आवाज़ में साफ हसद छलक रहा था। मुझे बहुत गुस्सा आया। फिर कहने लगी कि खाला, इस तरह बुरे लोग इस दुनिया में बसते हैं, ऐसे ही अच्छे लोग भी इस दुनिया में रहते हैं। हमारी किसी ने मदद की है, तभी हमारे घर की गिरी हुई दीवार दोबारा से तामीर हुई है। मैं सोचने लगी कि अभी ज़रूर इस बात की खोज लगाएगी कि आखिर कौन है जो रातों रात इस दीवार को यूं खड़ा करके चला गया। वो चंद घड़ी बैठी और फिर चली गई। उनके जाने के बाद जैसे ही मैं दरवाज़ा बंद करके पलटी तो हैरान रह गई। वो अजनबी तो मेरे पीछे ही खड़ा था और मेरे सामने से तो अंदर ना आया था। मैं हैरानी से पूछने लगी कि तुम कब अंदर आए? फिर मुझे हैरान होता हुआ कहने लगा कि जब वो बूढ़ी औरत इस घर में आई थी तो मैं उसके साथ ही अंदर आया था, लेकिन तुम्हें नज़र नहीं आया। वो खाला जमीला के बारे में कह रहा था। ये बात मैं अच्छी तरह से जानती थी, लेकिन उनके हमरा मैंने उस अजनबी को ना देखा था। फिर मैंने इस बात पर ज़्यादा तवज्जो न दी और उसे कहने लगी कि अम्मा तुमसे मिलना चाहती हैं, तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहती हैं, क्योंकि तुमने हमारा घर तामीर करके हमारी मदद जो की है। फिर वो कहने लगा, मैंने कोई एहसान नहीं किया, बल्कि अभी तुम्हारी मज़ीद मदद करना बाकी है। जब तक मैं तुम्हारे सारे इस कच्चे मकान को अच्छी हालत में तामीर ना कर दूँ, मैं सुकून से नहीं बैठूंगा। फिर मैंने उसका नाम पूछा तो वो कहने लगा, मेरा नाम हातिम है, मैं यहाँ से दूर एक छोटे से गांव में रहता हूँ। मेरे माँ बाप जिंदा नहीं हैं, इसीलिए तन्हा ही कभी यहाँ तो कभी वहाँ बस अपना गुजारा कर लेता हूँ। वो काफ़ी देर तक मुझे अपने माजी की बातें बताता रहा। फिर मैं उससे इसरार करती रह गई कि अम्मा के आने तक यहीं रुको, वो तुमसे मिलना चाहती हैं, लेकिन वो ना रुका और ज़िद करके चला गया। फिर जब अम्मा शाम को आई तो मैंने उन्हें ना बताया कि हातिम यहाँ आया था। रात हुई तो अम्मा मुझसे कहने लगी, कल हो सकता है कि तनख्वाह मिल जाए, राशन भी सारा ख़त्म हो गया है, ऐसा ना हो कि कल फाके करने पड़े। अगर तनख्वाह न मिली तो बहुत मुसीबत हो जाएगी। अम्मा की बात सुनकर मैं परेशान हो गई। फिर कहने लगी कि अम्मा परेशान ना हो, कल तनख्वाह ज़रूर मिल जाएगी। दूसरे दिन मैं हातिम का इंतज़ार करती रह गई, लेकिन वो ना आया। शाम को अम्मा आई तो उनके चेहरे पर बड़ी मायूसी थी। कहने लगी, जो मैनेजर तनख्वाह के पेपर पर साइन करता है वो छुट्टियों पर गया हुआ है, न जाने उससे आने में 2 दिन लगते हैं या 3 दिन, उसके बाद ही तनख्वाह मिलेगी। ये अम्मा की ये बात सुनकर मुझ समेत सारे छोटे बहन भाई भी उदास हो गए थे। पहले भी तनख्वाह देर से मिलने की वजह से हम फाके काट चुके थे। इसका मतलब था कि अब फिर हमें फाके करने थे। फिर उस रात में सोई तो मुझे अपने कानों में हातिम की आवाज़ आई। मैं हैरत से उठकर खड़ी हो गई, लेकिन वो मेरे सामने ना था। फिर मैं सहन में आई तो मैंने देखा वो दरवाजे के पास खड़ा था। उसके हाथ में 2-3 बड़े बड़े थैले थे। उसने वो थैले मेरे हाथ में दिए और कहने लगा, इसमें सामान है जो तुम्हारी ज़रूरत का है। कल और आज मेरी बहुत अच्छी जगह पर दिहाड़ी लग गई थी, जिसकी वजह से मैंने ये सामान तुम्हारे लिए ख़रीद कर ले आया हूँ। मैं उसकी बातें नींद में ही सुन रही थी।
پھر حیرت سے کہنے لگی تم نے یہ احسان کیوں کیا؟ تو وہ کہنے لگا میں اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ تمہارے گھر کے حالات کیسے ہیں، تم یہ سارا سامان استعمال کر کے اپنے گھر کی ہر ضرورت کو پورا کر لینا۔ میں اس کے ہاتھ سے وہ دونوں تھیلے لے کر جا کر چھوٹے سے بنے ہوئے کچن میں رکھ دیے۔ وہ جیسے ہی میں پلٹ کر واپس آئی تو وہ غائب تھا، دروازے پر بھی کنڈی لگی ہوئی تھی۔ تو پھر وہ کیسے چلا گیا تھا؟ میں حیرت سے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی لیکن وہ مجھے کہیں پر بھی نظر نہ آیا۔ پھر میں جا کر اندر کمرے میں لیٹ گئی۔ صبح اٹھی تو اماں مجھ سے پہلے ہی جگی ہوئی تھی۔ وہ حیرت سے ان تھیلیوں کو دیکھ رہی تھی اور پھر کہنے لگی کہ یہ رات کو دیکھ کر کون گیا ہے؟ اماں میری بات پر حیران ہوئی اور کہنے لگی کہ کون؟ حاتم؟ تو میں نظریں جھکا کر کہنے لگی وہی اجنبی جو اس رات کو آیا تھا اور جسے میں نے کھانا دے دیا آپ کی اجازت کے بغیر۔ پھر جب اماں نے وہ تھیلے کھول کر دیکھا تو حیران رہ گئی۔ اس میں بہت سا راشن اور پھل فروٹ سے بھرا ہوا تھا۔ پھل کھانا تو ہم نے کب کا چھوڑ دیا تھا کیونکہ ہمارے حالات اجازت ہی نہیں دیتے تھے کہ ہم موسم کا پھل خرید کر کھا سکتے۔ اکثر ہی گلی میں سے ٹھیلے والے گزرتے تو چھوٹے بہن بھائی ضد کرتے کہ ہمیں سیب لینے ہیں یا پھر انگور۔ اماں نے مختلف ہیلے بہانے کر کے ٹال دیا کرتی تھی۔ وہ چھوٹے تھے اسی لیے ابھی نہیں سمجھتے تھے لیکن میں اور اس بات کو اچھی طرح سے سمجھتی تھی، اسی لیے میں نے کبھی بھی کسی چیز کی ضد نہیں کی تھی۔ اب چھوٹے بہن بھائی نے اتنے تازہ تازہ پھل دیکھے تو بہت خوش ہوئے اور سارے ہی خوش ہو کر کھا رہے تھے۔ پھر اماں مجھ سے کہنے لگی وہ تو بڑا ہی بھلا آدمی معلوم ہوتا ہے، اب کیا آئے تو تم نے مجھ سے ضرور ملوانا ہے، میں بھی دیکھنا چاہتی ہوں کہ آخر وہ نیک انسان کون ہے۔ اب میں بھی اس کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ دوسرے دن اماں کی چھٹی تھی لیکن میں انتظار کرتی رہ گئی اور حاتم نہ آیا۔ حاتم کے دیے ہوئے راشن سے ہمارے 2 دن اچھے گزر گئے تھے اور پھر تیسرے دن تو ویسے ہی تنخواہ مل جانی تھی۔ پوری بستی میں میری ایک ہی دوست تھی جس کا نام نازیہ تھا۔ پھر میں اماں سے کہنے لگی کہ اماں میں نازیہ کے پاس جا رہی ہوں، تھوڑی دیر میں آ جاؤں گی۔ اماں نے مجھے اجازت دے دی تھی، ویسے بھی وہ جانتی تھی کہ میں زیادہ گھر سے باہر نہیں جاتی ہوں اور کبھی کبھار صرف اپنی دوست کے پاس ہی جاتی ہوں۔ وہ میری بہت اچھی سہیلی تھی، میں اس سے اپنے دل کی ہر بات کر لیا کرتی تھی۔ ابھی میں اس سے مل کر اسے حاتم کے بارے میں ہی بتانا چاہتی تھی کہ وہ نوجوان کس طرح ہماری یوں مدد کر رہا ہے۔ ابھی میں آتے راستے میں گئی تھی کہ اچانک ہی مجھے اپنے پیچھے قدموں کے چلنے کی آواز سنائی دینے لگی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا لیکن پیچھے تو کوئی بھی نہیں تھا، لیکن برابر میں مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میرے ساتھ کوئی چل رہا ہے۔ یہ بات مجھے بہت پریشان کر رہی تھی۔ تھک ہار کر میں ایک درخت کے نیچے کھڑی ہو گئی۔ ابھی وہاں کھڑے ہوئے مجھے چند سیکنڈ ہی ہوئے تھے کہ اچانک درخت کی اوٹ سے حاتم نکل کر آیا اور میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے یوں سامنے آنے پر میں حیران رہ گئی تھی۔ پھر کہنے لگی میں تو تمہارے گھر پر انتظار کر رہی تھی اور تمہیں کیسے پتہ چلا کہ میں یہاں پر ہوں؟ جب وہ بولا کہ اس کی آواز میں کرختگی تھی، وہ بڑی بھاری آواز میں مجھے کہنے لگا اگر تم اپنی سہیلی سے میرے بارے میں بات کرنے کا ارادہ رکھتی ہو تو اپنے دل سے یہ خیال نکال دو، کیونکہ میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دیتا کہ تم میرے بارے میں کسی کو بھی کچھ بتاؤ۔ اسے اتنے غصے میں دیکھ کر میں ڈر گئی ہوئی کہنے لگی میں اس سے تمہاری برائی تو ہرگز نہیں کرنا چاہتی تھی، بلکہ تمہارے اچھے سلوک کی کہانی اسے بتانا چاہتی تھی۔ پھر میرے کہنے کے باوجود بھی اس نے سختی سے مجھے منع کیا، کسی کو بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تم نے اپنی سہیلی کو میرے بارے میں کچھ بھی بتایا تو میں تمہارے سامنے آنا ہی بند کر دوں گا۔ اس کے یوں کہنے پر میں بے انتہا ڈر گئی تھی۔ پھر اپنی سہیلیوں کے گھر نہ گئی بلکہ واپس آ گئی۔ اماں مجھے دیکھ کر حیران تھی، پھر کہنے لگی کیا ہوا، شہزادی بیٹی تو اتنی جلدی آ گئی؟ میں نے اماں کی بات کا جواب نہ دیا بلکہ چپ چاپ کمرے میں چلی گئی۔ دوسرے دن حسب معمول میں اکیلی گھر پر ہی تھی۔ آج اماں اچانک ہی مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میری چارپائی کے پاس کوئی کھڑا ہو۔ میں نے آنکھوں پر سے بازو ہٹا کر دیکھا تو حیران رہ گئی۔ حاتم میری چارپائی کے پاس کھڑا مجھے غور سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے نہ دروازہ بجایا تھا اور دروازے کی کنڈی بھی لگا کر آئی تھی، اسی لیے حیرت سے میں اچھل پڑی۔ پھر کہنے لگی تم اندر کیسے آئے؟ تو وہ مسکرا کر کہنے لگا مجھے ایسے ہی اندر آ جاتا ہوں، مجھے کبھی کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں پیش آئی۔ اس کی باتیں الجھا دینے والی تھی۔ میں بھی نہ سمجھی سے اسے دیکھنے لگی تو کہنے لگا آج میں تمہیں کچھ کہنے آیا ہوں، ہو سکتا ہے اس کے بعد تم میری صورت دیکھنا بھی گوارا نہ کرو، لیکن سچ بتانا بھی تمہیں ضروری ہے۔ میں انسانوں میں سے نہیں بلکہ ایک جن ذات ہوں، لیکن تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں کیونکہ میں تمہیں کوئی نقصان پہنچانے نہیں آیا بلکہ تمہاری مدد کرنے آیا ہوں۔
ایک ایسے گناہ کا وزن میں اپنے کاندھوں پر لیے گھوم رہا ہوں جو آج سے 10 سال پہلے میں نے کیا تھا۔ اس کی باتیں سن کر مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ پورے گھر میں اکیلی تھی اور اب مجھے اس جن ذات سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ یہ حقیقت جان کر وہ انسان نہیں بلکہ ایک جن ذات ہے۔ اچانک اس کی آنکھوں کا رنگ بدلا اور وہ بالکل سفید ہوتی چلی گئی، اس سے پہلے کہ میں ڈر کر چیخنے لگتی۔ اچانک ہی کمرے کا دروازہ زور سے بند ہو کر کھلا تھا۔ وہ جن زیادہ دھوئیں کی طرح تحلیل ہو کر میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ میں حیرانی سے بت بن کر بیٹھی تھی، تبھی داخلی دروازے سے اماں اندر آئی۔ یقیناً اماں کی آمد کی خبر اسے ہو گئی تھی، تبھی وہ ایک دم سے غائب ہو گیا۔ اماں مجھے یوں گمسم بیٹھا دیکھ کر حیران تھی اور پھر کہنے لگی، کیا ہو گیا تجھے شہزادی؟ ایسی کیوں بیٹھی ہے؟ میں اماں کو کیا جواب دیتی کہ اتنے دنوں سے میں جو اپنے دل میں خوش فہمی پالے بیٹھی تھی کہ ایک انسان ہماری مدد کر رہا ہے، وہ انسان ہی نہیں تھا۔ نہ جانے کیا مقصد لے کر وہ جنزاد یوں ہمارے گھر آیا تھا۔ میری پیلی رنگت دیکھ کر اماں مجھے پانی پلانے لگی اور کہنے لگی کہ کیا ہوا، تو نے کوئی بھوت دیکھ لیا کیا؟ اماں جو بات مذاق میں کہہ رہی تھی، اب میں انہیں کیسے بتاتی کہ میں نے سچ میں ہی ایک بھوت دیکھا ہے۔ پھر اماں کہنے لگی کہ تنخواہ تو مل گئی ہے لیکن اس بار بہت زیادہ کاٹی ہے تنخواہ، پتہ نہیں پورا مہینہ کیسے گزرے گا۔ میں تو گویا اماں کی بات سن ہی نہیں رہی تھی۔ ابھی تک میری آنکھوں کے سامنے سے وہی منظر جاری تھا جب وہ جن زیادہ میری آنکھوں کے سامنے سے دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ دوسرے دن خوف کی شدت سے مجھے بخار ہو گیا۔ اماں بھی پریشان تھی، فیکٹری میں چھٹی بھی نہیں کر سکتی تھی۔ ویسے بھی پچھلے مہینے چھٹیاں کرنے کی وجہ سے ہی تو اتنی تنخواہ کاٹی تھی فیکٹری والوں نے۔ میں بخار سے نہ کہا محسوس کر رہی تھی، لیکن پھر بھی میں نے اماں کو کہا کہ آپ چلے جائیں، میں خود ہی سنبھال لوں گی۔ اماں مجھے اپنا خیال رکھنے کا کہہ کر خود فیکٹری چلی گئی تھی۔ تبھی میں نے چھوٹے بہن بھائیوں کو نہلا دھلا کر تیار کیا، انہیں اسکول پڑھنے کے لیے بھیج دیا۔ ابھی مجھے کمرے میں لیٹے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اچانک پھر سے مجھے اس جنزادے کی موجودگی کا احساس ہوا۔ یہ احساس اتنی شدت سے مجھ پر حاوی ہوا کہ میں چاہ کر بھی اپنی آنکھیں کھول نہیں پا رہی تھی۔ پھر جیسے اس نے مجھے پکارا، شہزادی میری بات سنو۔ میں نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولی تو وہ خالی چادر شانوں پر لپیٹے میری چارپائی کے پاس کھڑا تھا۔ پھر دھیرے دھیرے چلتا وہ میرے قریب آیا اور کہنے لگا، میرا مقصد تمہیں ڈرانا ہرگز نہیں تھا، بلکہ میں تو یہاں تمہاری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اگر تم میری کہانی سن لو، میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ مجھے صرف ایک موقع دو تمہاری زندگی بدلنے کا، کیونکہ میں اپنے احساس گناہ میں پچھلے 10 سالوں سے جکڑا ہوا ہوں اور ایک پل کو سکون نہیں۔ پھر میں اسے ڈرتے ڈرتے کہنے لگی، تمہاری کہانی سے بھلا میرا کیا تعلق؟ تو وہ کہنے لگا کہ تمہارا تعلق ہے، جبھی تو میں تمہیں یہ کہانی سنانا چاہتا ہوں۔ آج سے 10 سال پہلے ہم ایک ویران گھر میں رہتے تھے۔ وہاں نہ صرف ہمارا خاندان رہتا تھا بلکہ ہمارے قبیلے کے اکثر جنات بھی وہیں رہتے تھے۔ اس بڑے ہی سے گھر میں کئی سالوں سے ہم رہ رہے تھے۔ میری عمر اس وقت چھوٹی تھی، یوں سمجھ لو کہ میرے بچپن کے دن تھے۔ میں اپنے ماں باپ کے ساتھ ہنسی اور خوشی وہاں اپنی زندگی گزار رہا تھا۔ انسانوں کی بستی میں رہ کر ہمیں یہ نہیں لگتا تھا کہ ہم ان سے الگ ہیں۔ اکثر ہی انسان ہمارے باہر میں باتیں کیا کرتا تھا کہ یہ جگہ آسیب زدہ ہے، یہاں پر نہ آیا جائے، لیکن ہم نے آج تک کبھی کسی بھی انسان کو نقصان نہیں پہنچایا۔ پھر کچھ دنوں کے بعد ہی ہمارے قبیلے کے سردار بھی اسی کھنڈر میں آ کر رہنے لگے، کیونکہ جس جگہ پر وہ رہتے تھے وہاں پر شیطانی جنات نے قبضہ کر لیا، جس کی وجہ سے ہم بے بس ہو کر اسی کھنڈر میں رہنے پر مجبور تھے۔ لیکن اچانک ہی اس جگہ کو خریدنے کے لیے انسانوں کی ایک ٹولی آنے لگی، اور پھر کچھ دنوں کے بعد ہی جنات کو یہ سمجھ آ گئی کہ یہ کھنڈر بکنے والا ہے۔ کوئی انسان اسے خرید چکا ہے جو اسے گرا کر دوبارہ سے تعمیر کرے گا۔ اب انسانوں کے یوں آنے جانے سے ہمیں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ اس طرح سے ہماری زندگی تنگ ہو کر رہ گئی تھی۔ کبھی کوئی دیکھنے کو آتا تو کبھی کوئی۔ ہماری نقل و حرکت بالکل ہی رک کر رہ گئی تھی، کیونکہ انسانوں کے خوف سے ہم اکثر ہی دیواروں میں چھپ جایا کرتے تھے اور کئی گھنٹے تک یوں ہی چھپے رہتے۔ پھر ہم نے سنا کہ جب ایک انسان دوسرے سے کہہ رہا تھا کہ یہ جگہ کچھ بھاری معلوم ہوتی ہے، جب سے یہاں سے آیا ہوں کر گیا ہوں میرے کاندھوں پر وزن محسوس ہو رہا ہے۔ تو دوسرا انسان کہنے لگا کہ یار میں کیا، اگر صحت اس جگہ کو خریدنا چاہتا ہے تو تمہیں کیا ضرورت ہے بولنے کی؟ مجھے ان کی باتیں سن کر شدید غصہ آ رہا تھا، جانتے ہوئے بھی کہ ہم جنات وہاں ٹھکانہ کرتے ہیں۔ وہ لوگ کسی بھی طرح باز بھی نہیں آ رہے تھے۔
پھر جب ہم نے دیکھا کہ وہ اپنے ارادے پر مکمل عمل کرنا شروع ہو گئے ہیں تو جنات کے سردار نے سب کو حکم دیا کہ اب یہاں رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ ہمیں کوئی نقصان ہو یا ہماری وجہ سے کسی انسان کو نقصان ہو، ہمیں اس جگہ کو چھوڑ کر چلے جانا چاہیے۔ آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے ہمارے سارے جنات وہاں سے جانے لگے۔ سب سے آخر میں میرا خاندان رہ گیا تھا۔ میں چونکہ پیدائشی اس کھنڈر میں پیدا ہوا تھا، مجھے اس سے جذباتی لگاؤ تھا، اسی لیے میرا دل نہیں چاہتا تھا کہ میں یہ جگہ چھوڑ کر جاؤں۔ میں آخر تک وہاں رہا۔ آخر وہاں پر مزدور آنا شروع ہو گئے اور پھر میرے ماں باپ نے مجھے سمجھایا کہ اب تمہارا یہاں رہنا کسی خطرے سے خالی نہیں ہے، اسی لیے تم آج ہی ہمارے ساتھ چلو۔ میں ویسے ہی شدید رنج کی کیفیت میں اور غصے میں مبتلا تھا۔ جاتے جاتے میں نے غلط حرکت کی جس کی وجہ سے میں اپنے آپ کو آج تک مجرم سمجھتا ہوں۔ میں جب وہاں سے جانے لگا تو میں نے غصے میں ایک دیوار کو دھکا دے دیا، جس کی وجہ سے دیوار میری طاقت سے نیچے گری اور اس کے نیچے آ کر ایک مزدور دب کر مر گیا۔ میں تو وہاں سے چلا گیا، لیکن پھر جنات کے سردار نے مجھے اپنے محل میں بلوایا اور کہنے لگا کہ تم نے ایک انسان کا قتل کیا ہے، اس کے لیے تمہیں کبھی معاف نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ہمارے قبیلے کے جنات نے کبھی کسی انسان کو نقصان نہیں پہنچایا۔ تم پہلے جنزاد ہو جس نے یہ حرکت کی ہے۔ آج کے بعد تم ہمارے قبیلے میں نہیں رہو گے جب تک تم اس مزدور کے گھرانے سے معافی نہ مانگ لو گے اور ان کی زندگی سدھارنے میں کوئی کردار ادا نہ کرو گے۔ ہم تمہیں اپنے قبیلے میں شامل نہیں ہونے دیں گے۔ پچھلے 10 سالوں سے میں یوں ہی بھٹکتا پھر رہا ہوں، جگہ جگہ سے پوچھتا پھر رہا ہوں کہ آخر وہ مزدور کون تھا، لیکن مجھے پتہ ہی نہیں چل سکا کہ مرنے والا مزدور کہاں رہتا تھا اور اس کا تعلق کس جگہ سے تھا۔ پھر آخر کار میں جنات کے سردار کے پاس گیا اور اسے میں نے التجا کی کہ مجھے صرف یہ تو بتا دیا جائے کہ وہ مرنے والا مزدور کہاں رہتا تھا اور اس کا گھرانہ کہاں پر آباد ہے۔ میرے التجا کرنے پر اس جنات کے سردار نے مجھے تمہارے گھر بھیج دیا۔ یوں میں ایک عام اجنبی بن کر تمہارے گھر میں داخل ہوا۔ مجھے نہایت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ جس مزدور کا قتل میرے ہاتھوں ہوا وہ تمہارا باپ تھا، لیکن میرا ارادہ ہرگز بھی اسے مارنے کا نہیں تھا، بلکہ میں نے ناسمجھی میں وہ حرکت کر ڈالی جس کی وجہ سے تمہارا اور تمہارے گھر والوں کا بڑا نقصان ہو گیا۔ اس کے لیے میں تم سے معافی کا طلبگار ہوں۔ اب میں تمہاری ماں اور تمہارے پورے گھرانے کی زندگی کو ایسے بدلوں گا کہ تم اپنی زندگی پر رشک کرو گی۔ وہ جن زیادہ میرے سامنے کھڑے ہو کر یہ ساری کہانی سنا رہا تھا اور میں حیرت سے بتنی کھڑی وہاں پر یہ سب کچھ سن رہی تھی اور سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ابا یوں مرے ہوں گے۔ میں تو یہی سمجھتی آ رہی تھی کہ ابا حادثاتی طور پر مر گئے تھے۔ دل تو نہیں چاہ رہا تھا کہ اس جنزادے کو معاف کر دوں، پھر بھی اپنی نرم طبیعت سے مجبور ہو کر میں نے اسے کہہ دیا تھا کہ جو ہونا تھا ہو گیا، شاید ہمارے نصیب میں یہی لکھا تھا۔ پھر وہ کہنے لگا کہ اب تم ساری کہانی جان گئی ہو، اب دیکھنا کہ میں تمہاری زندگی کو کیسے بدلتا ہوں۔ کل ہی میں اپنے ساتھی جنزادوں کو بلا کر تمہارے گھر کی دوبارہ سے تعمیر کرواتا ہوں اور اسے ایک نہایت خوبصورت گھر کی شکل دے دوں گا۔ میں جو اسے منع کرنا چاہتی تھی، پھر یہ سوچ کر چپ ہو گئی کہ اماں بیچاری اس عمر میں فیکٹری میں مزدوروں کی طرح کام کر رہی ہیں۔ اچھا ہے کہ اس جنزادے کی مدد حاصل کر کے ہم اپنی زندگی کو ان مشقتوں سے بچا لیں گے۔ وہ جنزادہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ رہا تھا اور میں اسے معاف کر دینا۔ اس نے یہ سب کچھ جانے انجانے میں کیا تھا اور ابا کو مرے ہوئے 10 سال ہو گئے تھے۔ جو مصیبتیں ہم نے جھیلنی تھیں وہ تو ہم نے جھیل ہی لی تھی۔ شام کو جب اماں فیکٹری سے آئی تو میں نے اس جنزادے کی ساری کہانی اماں کو سنا دی۔ اماں کو تو میری باتوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ کہنے لگی جب تک میں اپنی آنکھوں سے اسے نہ دیکھ لوں گی تمہاری کہانی پر ہرگز بھی یقین نہیں کروں گی۔ پھر دوسری رات کو جب ہم سوئے تو ہم نے دیکھا کہ جب ہمارے آس پاس بہت سے جنزادے کھڑے ہوئے ہیں۔ اماں حیرت سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ان سب کو دیکھ رہی تھیں۔ ان کے چہرے پر بے تحاشا خوف تھا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے ہمارے گھر کو تعمیر کرنا شروع کر دیا۔ یوں دھیرے دھیرے کر کے ہر رات وہ ہمارے گھر کی تعمیر کرتے اور پھر لوگوں نے دیکھا کہ جب ہمارا وہ کچا گھر ایک انتہائی شاندار گھر میں تبدیل ہو گیا۔ جگہ اچھی خاصی بڑی تھی لیکن صرف ایک ہی تو کمرہ تھا، لیکن اس جگہ پر اب 3 کمرے اور بڑا سا صحن بن گیا تھا۔ جنزادہ اپنے ساتھی جنزادوں کو لے کر آتا اور ہر رات کو ہمارے گھر کی تعمیر کرتا۔ پھر اس نے پیسوں سے بھرا ہوا تھیلا اماں کے حوالے کیا اور کہنے لگا کہ آپ کے قیمتی 10 سال میری وجہ سے خراب ہو گئے، اس کے لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، لیکن آپ اور آپ کے بچوں کی زندگی کو میں ہر صورت بدل کر رہوں گا۔ اماں کو اب بھی حیرت ہو رہی تھی کہ راتوں رات بھلا میری قسمت ایسے کیسے بدل سکتی ہے۔ پھر جنزادے کا یوں پیسوں سے دیا ہوا تھیلا اماں نے ایک صندوق میں چھپا دیا
میں نے اماں کو مشورہ دیا کہ آپ ایک کپڑے کی دکان کھولیں اور اس پر کام کرنے کے لیے ایک ملازم رکھ لیں۔ اس طرح ہمارا کاروبار بھی چل پڑے گا اور گھر کا گزارا بھی آرام سے ہو جائے گا۔ اماں کو میرا یہ مشورہ اچھا لگا تھا اور پھر کہنے لگی کہ اماں نے ایک بہت بڑے کپڑوں کی دکان کھولی تھی، اس پر ایک لڑکے کو کام کرنے رکھ لیا تھا۔ اب اماں باقی بچے ہوئے پیسوں کو سوچ سمجھ کر خرچ کرنا چاہتی تھی، کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ کل کو تمہاری شادی بھی کرنا ہوگی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ ان پیسوں کو یوں ضائع ہونے دو۔ میں خوش تھی کہ اماں نے فیکٹری میں کام کرنا چھوڑ دیا تھا، کیونکہ وہ بھی بڑھاپے کی طرف ہی جا رہی تھی، اور پھر اس بڑھاپے میں فیکٹری میں کام کرنا کسی عذاب سے کم نہیں تھا۔ اب میں اس جنزادے کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی جس کی وجہ سے دن رات اس کا انتظار کرنے لگی۔ پھر ایک دن میں اپنی چھت پر کھڑی تھی جب اچانک میرے سامنے وہ آ گیا۔ میں اسے دیکھ کر بے تحاشا خوش ہوئی تھی اور پھر کہنے لگی کہ تم نے ہماری زندگی بدل دی، ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے، شاید تمہارا یہ احسان ہم زندگی بھر نہ بھلا سکیں۔ تو وہ کہنے لگا کہ تم نے مجھے معاف کر کے مجھ پر احسان کیا ہے۔ تو میں اداسی سے اسے کہنے لگی کہ یہاں انسان ایک دوسرے کو قتل کر دیتے ہیں لیکن کوئی پلٹ کر نہیں پوچھتا۔ تم نے تو پھر بھی بڑا دل کر کے ہماری زندگی کو بدل کر رکھ دیا، ہمارے پچھلے تلخ دنوں کی یادوں کو ہمارے دل سے یوں مٹا دیا جیسے کبھی ہم اس دور سے گزرے ہی نہ ہوں۔ پھر مجھے اداس دیکھ کر وہ کہنے لگا کہ میں تمہارے چہرے پر خوشی دیکھنا چاہتا ہوں۔ بھلے سے ہی تم ایک غریب لڑکی ہو، لیکن جس طرح 2 دن تک تم نے مجھے بغیر کسی لالچ کے کھانا کھلایا اور اپنے گھر ٹھہرنے کی اجازت دی، اس سے مجھے پتہ چل گیا کہ تم کتنی نیک دل لڑکی ہو۔ اس جنزادی کی تعریف میں چپ ہو گئی۔ اب اس پوری بستی میں ایک بھی گھر ہمارے جیسا خوبصورت نہ تھا۔ پڑوس والی خالہ جمیلہ پوچھنے آتی تو تحقیقات کرنے کے لیے اماں سے باتوں ہی باتوں میں پوچھتی کہ تو نے ایسا کیا کیا کہ راتوں رات تو کاروباری عورت بن گئی۔ لیکن میں نے اماں کو صاف منع کر دیا تھا کہ کسی کو بھی یہ بات بتانے کی ضرورت نہیں، ایسا نہ ہو کہ اس جنزادے کو یہ بات بری لگ جائے کہ ہم نے اس کا راز تھا سب لوگوں کو بتا دیا۔ پھر اماں خالہ جمیلہ سے کہنے لگی کہ میں ایک عامل کے پاس گئی تھی، اس نے مجھے ایسا تعویذ دیا کہ ہمارے گھر میں دولت کی ریل پیل ہو گئی۔ میں اماں کی بات سن کر بے تحاشا ہنسی تھی، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ خالہ جمیلہ پوری بستی میں اس عامل کو ڈھونڈنے گئی تھی کہ وہ کس کونے میں چھپا ہوا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اماں کا کاروبار ترقی کرتا رہا۔ اب وہ میرے لیے رشتے ڈھونڈ رہی تھی۔ پھر ایک بار جب وہ جنزادہ مجھ سے ملنے آیا تو میں اسے کہنے لگی کہ اگر تم انسان ہوتے تو میں تم سے شادی کر لیتی۔ میری بات سن کر وہ کہنے لگا میری دعا ہے کہ تم جیسی خوبصورت دل والی لڑکی کو ایک اچھا انسان ملے جو تمہیں زندگی کی تمام خوشیاں دے۔ میں اس بات کو سن کر اداس ہو گئی تھی۔ شاید دل ہی دل میں اسے پسند کرنے لگی تھی۔ میں آج بھی اس خوفناک رات کو یاد کرتی ہوں جب برستی بارش میں مکان کی چھت گرنے کو تھی، لیکن پھر اللہ نے کرم کیا اور وہ رات گزر گئی۔ دیوار گرنے پر میں کتنے دن تک صدمے کا شکار رہی تھی، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ قسمت بدلنے میں دیر نہیں لگتی، اور ہماری قسمت بھی اس جنزادے سے بدلی تھی۔ لوگوں نے دانتوں تلے انگلیاں دبا لی تھی۔ جنزاد کا راز صرف مجھے اور اماں کو ہی معلوم تھا۔ ہم نہیں چاہتے تھے کہ لوگوں کو اس بارے میں کچھ بھی پتہ چلے۔ ویسے بھی ہماری زندگی میں اب غم نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔